रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द यूथ इन नेशन बिल्डिंग। दोस्तों ये जो चैप्टर है ये असल में कायदे आजम ने जब स्पीच दी थी 1948 में ढाका यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन के दौरान, उस वक्त जो स्पीच आपने दी थी उसमें से कुछ चीजें निकालकर आपका ये चैप्टर बना दिया गया है। दोस्तों इस चैप्टर के काफ़ी सारे पैराग्राफ्स हैं। ऊपर कॉर्नर में छोटा सा आपको पैराग्राफ नंबर लिखा नजर आ जाएगा, जिससे आपको पता चलेगा कि हम कौन से पैराग्राफ में क्या बात कर रहे हैं। तो चलिए इसे शुरू करते हैं। दोस्तों जब कायदे आजम डाइस पे आते हैं और स्पीच अपनी शुरू करते हैं तो वो कहते हैं कि मिस्टर चांसलर, लेडीज एंड जेंटलमैन, मुझे वाइस चांसलर ने अप्रोच किया था और उन्होंने मेरे से रिक्वेस्ट की थी कि मैं कॉन्वोकेशन के दौरान एक स्पीच दूं, और मैंने उन्हें कहा था कि मैं बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हूं, मैं कोई फॉर्मल स्पीच तो नहीं दे सकता, यानी मैं कोई स्पीच तैयार करके तो नहीं ला सकता, उसे नहीं प्रेजेंट कर सकता, लेकिन मैं फिर भी चंद अल्फाज कह दूंगा स्टेज पे आके, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं कॉन्वोकेशन पे आऊँगा। यहाँ पे अलग अलग स्टूडेंट्स अलग अलग चीज़ें पढ़ते हैं, जैसे कि आर्ट्स, हिस्ट्री, फिलोसफी, साइंस और लॉ वगैरह। तो मैं उसके हिसाब से स्पीच तो नहीं दे सकता आज, लेकिन मैं अपना वादा पूरा करना चाहता हूँ, इसलिए मैं आपसे चंद आज बातें ज़रूर करूँगा। सबसे पहले तो मैं वाइस चांसलर का शुक्रिया अदा करूंगा जिन्होंने मुझे स्टेज पर बुलाने से पहले इतनी ज़्यादा मेरी तारीफ़ें की। मिस्टर वाइस चांसलर, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं जो कुछ भी हूँ और मैंने जो कुछ भी किया वो सिर्फ अपनी जिम्मेदारी समझते हुए किया, और ये जिम्मेदारी हर मुसलमान के कंधों पर है कि वो अपने लोगों को ईमानदारी से ट्रीट करे और बेलौस होकर उनकी खिदमत करे। आज मैं यहाँ पे खिताब कर रहा हूँ तो मैं किसी रियासत का हुक्मरान होने की हैसियत से खिताब नहीं कर रहा, बल्कि एक दोस्त होने की हैसियत से खिताब कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने हमेशा आप लोगों से मोहब्बत की है। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आज अपने डिप्लोमाज और डिग्रीज पूरी की हैं, तो मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ और मैं दुआ करता हूँ कि जब आप इस बहुत बड़ी दुनिया में निकलें तो आप कामयाबी हासिल करें। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका आज पढ़ने वाला जो करियर है वो ख़त्म हो चुका है और अब वो ज़िंदगी के दहाने पे खड़े हैं, लेकिन आप अपने आबाओ अजदाद की तरह नहीं है, क्योंकि जब वो डिग्री पूरी करते थे उसके बाद वो एक गुलाम रियासत के अंदर आते, लेकिन आज आप डिग्री पूरी करने के बाद एक आज़ाद मुल्क में खड़े हैं जो कि तुम्हारा अपना आज़ाद मुल्क है। हमने गुलामी की जंजीरों को तोड़ दिया है और अब हम आज़ाद लोग हैं। ये जो मुल्क है हमारा अपना मुल्क है, ये हुकूमत हमारी अपनी हुकूमत है, और ये हुकूमत उन लोगों से मिलकर बनी है जो कि हमारे अपने लोग हैं। आज़ादी का ये मतलब नहीं है कि आप लोगों के दिल में जो भी आता है वो करें, आप दूसरे लोगों का ख्याल ही ना रखें और अपने मुल्क का भी ख्याल ना रखें, बल्कि ये एक जिम्मेदारी है कि आप लोगों ने मिलकर इस मुल्क के लिए काम करना है। अब हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है वो है कंस्ट्रक्टिव स्पिरिट, ना कि मिलिटेंट स्पिरिट। यानी अब हमें अपने आप को तामीर करने वाले जज्बे की ज़रूरत है, लड़ने वाले जज्बे की ज़रूरत नहीं है। हमने लड़कर अपनी आज़ादी ले ली है, अब लड़ने वाला जज्बा हमें नहीं चाहिए। और अपने मुल्क के लिए लड़ना और जेल जाना आसान है, लेकिन अपने अंदर कंस्ट्रक्टिव स्पिरिट पैदा करना और एक मुल्क के ऊपर हुकूमत करना ज़्यादा मुश्किल है। तो आसान काम हम कर चुके हैं, अब हमें मुश्किल काम करने की ज़रूरत है। मुझे आपको उन मुश्किलात के बारे में बताना है जिनमें से हम गुजर कर आ गए हैं, और मुझे आपको उन खतरात के बारे में भी बताना है जो अभी हमारे सामने आने वाले हैं। हमारे जो दुश्मन है वो चाहते थे कि पाकिस्तान बने ना, लेकिन अब वो बन चुका है, इसलिए अब वो चाहते हैं कि हम कमज़ोर रहें ताकि वो हमें तबाह कर सकें। शायद ही कोई मुल्क इस तरह वजूद में आया हो जिस तरह पाकिस्तान आया है, कि जब पंजाब में और दिल्ली में हज़ारों मर्दों को, औरतों को और बच्चों को काटा गया और बुरी तरह मारा गया, और जो लाखों लोग हैं उनको अपने घरों से निकाल दिया गया। तकरीबन 50 लाख लोग सिर्फ चंद हफ्तों के अंदर पंजाब में हिजरत करके आए, और उन सब लोगों की देखभाल करना और उन्हें बसाना एक बहुत बड़ा चैलेंज था। वो लोग जो थे उनका जिस्म और उनकी रूह जख्मी थी, और ये एक ऐसी चीज़ है जो किसी भी अच्छे से अच्छे मुल्क को तबाह कर सकती है। वो लोग जो चाहते थे कि पाकिस्तान बनते ही ख़त्म हो जाए, जो हमारे दुश्मन थे, उन सब की उम्मीदों पर पानी फिर गया। पाकिस्तान ने इन सारी मुश्किलात को झेला और बल्कि एक मजबूत रियासत बनकर उभरा। इस मुश्किल के साथ साथ हमें और भी काफ़ी सारी मुश्किलात पेश आईं, जैसा कि इंडिया के साथ हमारा जो पैसों का लेन देन है वो भी एक मुश्किल मरहला था। जो जो हमारा मिलिट्री का शेयर है वो हमें लेट मिला, और हमारा जो मिलिट्री का शेयर है वो पूरा भी नहीं मिल पा रहा था, तो ये एक प्रॉब्लम थी हमारे लिए। इसके अलावा इंडिया ने हमारा जो एक सूबा था उसको इकोनॉमिकली बॉयकॉट कर दिया था, उसको ब्लॉक कर दिया था, तो ये भी हमारे लिए एक मुश्किल थी। दोस्तों यहाँ पे कायदे आज़म का मतलब ये है कि जब पाकिस्तान बना तो वो उसके असल में दो सूबे थे, एक था ईस्ट पाकिस्तान, दूसरा था वेस्ट पाकिस्तान। जो ईस्ट पाकिस्तान था वो आज बांग्लादेश है, जो हमसे अलग हो गया था। तो कायदे आज़म इस वक्त ढाका में मौजूद थे, जो कि ईस्ट पाकिस्तान में था, यानी आज के बांग्लादेश में। तो कायदे आज़म ये बता रहे थे कि जब इंडिया की और पाकिस्तान की डिवीजन हुई, दो अलग मुल्क बने, तो पाकिस्तान क्योंकि दो टुकड़ों में था, और ये दोनों टुकड़े इंडिया के एक ईस्ट में था टुकड़ा जिसको एक प्रोविंस कहा जाता था, और इंडिया के वेस्ट में दूसरा टुकड़ा था जिसको वेस्टर्न प्रोविंस या आज का पाकिस्तान कहा जाता है। तो असल में जब इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान जंग हुई तो उसने हमारा राबता मुनक़ता कर दिया था, यानी जो हमारा ईस्टर्न पार्ट है वो वेस्टर्न पार्ट के साथ ना तिजारत कर सकता था, ना कोई कम्युनिकेशन कर सकता था। तो कायदे आज़म इस चीज़ का जिक्र कर रहे हैं। कायदे आज़म मजीद फरमाते हैं कि इस चीज़ में कोई शक नहीं कि इंडिया के अंदर काफ़ी सारे अक्लमंद लोग भी बैठे हैं जो इन चीज़ों को नापसंद करते हैं,
اور مجھے یقین ہے کہ انڈین لوگوں کا یہ ایٹیٹیوڈ ایک دن بدلے گا۔ اور قائد اعظم فرماتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اس چیز کو بھولنا نہیں ہے جو بھی آپ کے ساتھ ہوا، اور آپ نے ہر چیز پہ نظر رکھنی ہے، کیونکہ انڈیا بھی آپ کے اوپر ہر وقت نظر رکھے ہوئے ہے۔ آپ لوگوں کی جو سب سے بڑی ذمہ داری ہے وہ ہے اپنے ساتھ ایمانداری، اپنے ماں باپ کے ساتھ ایمانداری اور اپنے ملک کے ساتھ ایمانداری۔ اور وہ آپ کیسے کریں گے؟ وہ کریں گے اچھی طرح پڑھائی کر کے، کیونکہ اگر آپ اچھی طرح پڑھائی کریں گے تبھی آپ زندگی کی ان جنگوں کو جیت سکیں گے جو آگے آنے والی ہیں، اور اگر آپ اچھی طرح پڑھائی کریں گے تبھی آپ اپنے ملک کو کوئی فائدہ دے سکیں گے، اور آپ ان بڑی بڑی سوشل اور اکنامک پرابلمز کا حل نکال سکیں گے جو یہاں پہ ہمیں درپیش ہیں۔ اور اچھی طرح پڑھائی کرنے کی وجہ سے ہی آپ اپنے ملک کو ایک مضبوط ملک بنا سکیں گے۔ میرے نوجوان دوستو، میں آپ کو کچھ پوائنٹس بتانے والا ہوں جن کے بارے میں آپ نے چوکنا اور ہوشیار رہنا ہے۔ ان میں سے پہلا یہ ہے کہ آپ نے ملک کے غداروں سے ہوشیار رہنا ہے، اور دوسرا یہ کہ آپ نے ہر اس سیلفش بندے سے ہوشیار رہنا ہے جو آپ کا فائدہ اٹھانا چاہے، اور تیسرا یہ کہ آپ نے ان لوگوں کو پہچاننا ہے جو کہ سچے ہیں اور ایماندار ہیں، جو اس ملک کی بے لوث خدمت کر رہے ہیں۔ آپ نے ان کو ڈھونڈنا ہے اور ان کو سپورٹ کرنا ہے۔ میرے نوجوان دوستو، ایک اور مسئلہ ہے جس کے اوپر میں بات کرنا چاہتا ہوں آپ سے، اور وہ یہ ہے کہ ابھی تک آپ لوگ ایک تنگ سے رستے کے اوپر چلتے جا رہے ہیں۔ آپ لوگوں کے ہاتھوں میں ڈگریاں تھما کر آپ کو یونیورسٹی سے نکال دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ہزاروں جو لوگ ہیں وہ گورنمنٹ جاب حاصل کرنے کے لیے اپنی کوشش شروع کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ وائس چانسلر نے پہلے بھی بتایا کہ اس گورنمنٹ جاب کا جو مین مقصد ہے، یا اس ایجوکیشن سسٹم کا جو مین مقصد تھا، وہ یہ تھا کہ ہم اچھے کلرک پیدا کر سکیں، کیونکہ یہ جو سسٹم ہے یہ زیادہ تر انڈینز نے اور برطانوی لوگوں نے بنایا تھا، اور ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ لوگوں کے اندر ایک ایسی مینٹیلٹی، ایک ایسی سوچ پیدا کر دیں کہ ان کو بس یہی ہو کہ ہم نے ایم اے یا بی اے کر کے سرکاری نوکری حاصل کرنی ہے، وہ اس سے آگے سوچ نہ سکیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو گورنمنٹ جاب حاصل کر کے کافی اوپر تک جاتے ہیں، لیکن برطانیہ کا جو مین مقصد تھا گورنمنٹ جابز دینے کا، وہ یہ تھا کہ وہ صرف کلرک پیدا کر سکیں۔ اور اگر ایک لڑکا ایم اے بی اے کر کے ایک کلرک لگتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ وہ بہت زیادہ بلندی پہ آ چکا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ ہمارے ایکسپیرینس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ ایک ایم اے کیا ہوا لڑکا کم پیسے کماتا ہے اور ایک ٹیکسی ڈرائیور زیادہ پیسے کماتا ہے۔ زیادہ تر جو گورنمنٹ جابز کرنے والے لوگ ہیں وہ اپنی زندگی بڑی مشکل سے گزارتے ہیں۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ اس مینٹیلٹی سے باہر آئیں، کیونکہ اب ہم ایک آزاد پاکستان میں رہتے ہیں۔ گورنمنٹ ہزاروں لوگوں کو نوکریاں نہیں دے سکتی، یہ ناممکن ہے، لیکن آپ لوگ اس نوکری کے چکر میں آپس میں کمپٹیشن کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اپنا حوصلہ توڑ بیٹھتے ہیں۔ گورنمنٹ جاب صرف چند لوگوں کو ملتی ہے، اور جو باقی کے لوگ ہیں وہ ناکام ہو کر ناراض ہو جاتے ہیں یا اپنا حوصلہ توڑ بیٹھتے ہیں، اور پھر وہ ان لوگوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں جو لوگ ان کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، یعنی جاب کے چکر میں جھانسا دیتے ہیں ان کو۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی سوچ بدلیں، اور بہت ساری فیلڈز آپ کے ارد گرد ایسی موجود ہیں جن کے اندر جا کے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، اور ہاتھ سے کام کرنے میں بھی کوئی شرم نہیں ہے۔ ہمارے ملک کو بہت زیادہ سخت ضرورت ہے ایسے لوگوں کی جن کے پاس ٹیکنیکل ایجوکیشن ہو اور وہ ہاتھ سے کام کر سکیں اور ملک کو ٹیکنیکلی بھی فائدہ دے سکیں۔ آپ بینکنگ سیکھ سکتے ہیں، آپ کامرس سیکھ سکتے ہیں، آپ ٹریڈنگ سیکھ سکتے ہیں، لا سیکھ سکتے ہیں۔ آپ کے سامنے بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں۔ ہمارے ملک میں نئی نئی انڈسٹریز لگ رہی ہیں، نئے بینکس کھل رہے ہیں، نئی انشورنس کمپنیز آ رہی ہیں۔ آپ ان کے ساتھ کام کر کے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ میرا یقین کریں کہ آپ ان فیلڈز کے اندر کام کر کے جلدی کامیاب ہو سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ گورنمنٹ جاب کے ایک سائیکل کے اندر پھنسے رہیں اور صبح سے لے کے شام تک کام کریں، اور کام بھی انکمفرٹیبل کنڈیشنز کے اندر کریں۔ ان فیلڈز کے اندر کام کر کے نہ صرف آپ کو زیادہ خوشی ملے گی بلکہ آپ کے پاس زیادہ پیسہ بھی ہوگا، اور اس سے آپ کو تو فائدہ ہوگا لیکن آپ کے ملک کو بھی ساتھ ساتھ فائدہ ہوگا۔ میں ایک ایسے نوجوان لڑکے کو جانتا ہوں جو 4 سال پہلے گورنمنٹ جاب کیا کرتا تھا، پھر 4 سال پہلے اس نے وہ چھوڑ دی اور وہ بینکنگ میں چلا گیا، کیونکہ اس نے پڑھائی کے دوران تھوڑا سا بینکنگ کے بارے میں پڑھا تھا، اور آج وہ بینک کی ایک برانچ کا مینیجر ہے اور مہینے کے 1500 روپے کما رہا ہے، جو کہ پہلے سے بہت زیادہ ہے۔ تو یہ سب فیلڈز ہیں جو آپ کے سامنے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ ان پر ایک بار ضرور سوچیں۔ دوستو اب اس کی ایکسرسائز کرتے ہیں۔ میں سولوڈ کوسچن اسکرین پہ دکھاؤں گا، آپ روک کر یا اسکرین شاٹ لے کر آرام سے پڑھ لیں۔ مجھے امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال یا کوئی بھی سجیشن ہو تو آپ نیچے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔